नए वफाकी वज़रा और वज़राए मुमलिकत को कलमदान सौंप दिए गए। हनीफ अब्बासी को रेलवे, तारिक फजल चौधरी को पार्लिमानी अमूर, खालिद बख्शी को साइंस और टेक्नोलॉजी, अली परवेज मलिक को पेट्रोलियम, औरंगजेब खिची को कौमी विरसे का कलमदान दिया गया। मुइन वटू को आबी वसाइल, जुनेद अनवर को मैरीटाइम, सरदार यूसुफ को मजहबी अमूर, रजा हयात को दिफाई पैदावार का कलमदान मिल गया। मुस्तफ़ा कमाल को वजारत कौमी सेहत का कलमदान दिया गया। IMF का गर्दिशी कर्ज में कमी का मुतालबा। पाकिस्तान ने बैंकों से 1250 अरब कर्ज लेकर IBPs का गर्दिशी कर्ज अदा करने का मंसूबा पेश कर दिया। फिर सार्फिन पर ₹2.80 फी यूनिट सरचार्ज आयद करके बैंकों का कर्ज उतारा जाएगा। IMF ने सिगरेट सेक्टर में टैक्स चोरी और गैर कानूनी मार्केट को कंट्रोल करने का मुतालबा किया। ताजिर दो स्कीम के मतलूबा नताइज न मिलने पर अदम इत्मीनान का इजहार किया। FBI ने रिटेलर्स को टैक्स नेट में लाने के लिए फिक्स टैक्स की तजवीज दे दी। Mohammed Sharifullah was detained in Pakistan for the tragic Abbey Gate terrorist attack that took the lives of 13 service members of our country. He has been extradited to the United States to face swift justice. That U.S.-Pakistan cooperation on counterterrorism remains vitally important. अमरीका की इंसदाद दहशत गर्दी के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा टिमी ब्रोस ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और कहा दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान और अमरीका के मुश्तरका मफादात हैं। ट्रंप के अमरीकियों को महफूज रखने के आज़म के तहत शरीफुल्लाह गिरफ्तार हुआ। शरीफुल्लाह 13 अमरीकी फौजियों की हलाकत का जिम्मेदार है। इंसाफ का सामना कराने के लिए शरीफुल्लाह को अमरीका लाया गया है। सदर ट्रंप की पहले अमरीका की पॉलिसी को जारी रखेंगे। पाकिस्तान में अफगानिस्तान से आने वाले गैर मुल्की असलहे के इस्तेमाल के मजीद सबूत मंजर आम पर आ गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फितनल खवारिज के दहशत गर्दों को अफगानिस्तान में अमरीका का छोड़ा हुआ असलहा दस्तियाब है। मन्नू कंटोनमेंट हमला में हलाक 16 खारजियों से बरामद असलहा में 4 TMM वोक, 25 प्रोजेक्टेड ग्रेनेड और M4 कार्बाइन और दीगर असलहा शामिल है। 9 मई के मुल्ज़मान की जमानतों की मनसूखी के लिए हुकूमती अपीलें सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 10 मार्च से अपीलों पर समाअत करेगा। फोर्सेस पे हमले आज भी इसी तरह हो रहे हैं और हमारी कुर्बानियां किसी से छुपी भी नहीं है। इस चीज पर काबू नहीं पाया जाए तो ये तो फिर एक अलार्मिंग सूरत हाल होगी। एक बहुत बड़ा कौमी मसला है। फिर सब सर जुड़ने चाहिए। वो केटी के वज़ीर आला और लॉ एंड ऑर्डर उनकी जिम्मेदारी। आज भी फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं। पाकिस्तान की कुर्बानियां किसी से ढकी छुपी नहीं। दफ्तर खारजा को पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात पर अफगानिस्तान से बात करना होगी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान कहते हैं कि मामले पर काबू ना पाया गया तो सूरत हाल खतरनाक हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में अमन की जिम्मेदारी वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की है। बड़े कौमी मसले पर सबके सर झुकने चाहिए। तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि दहशत गर्दी सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा नहीं पूरे मुल्क के लिए चैलेंज है जिसके हल के लिए कौमी यकजहती जरूरी है। एक और मेंबर को भी कल उन्होंने उठा लिया है। मैं यही कहूँगा पंजाब गवर्नमेंट से भी फेडरल गवर्नमेंट से भी आज तक उसको प्रोड्यूस करें और अगर कल पार्लियामेंट वो अटेंड नहीं करेंगे तो मैं प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करूँगा। कल एक और सेनेटर को उठा लिया गया। पंजाब और वफाकी हुकूमत से कहता हूं आज इसे पेश करें। अगर कल वो पार्लियामेंट नहीं आए तो प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दूंगा। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद न होने से पार्लियामेंट का माहौल खराब हो रहा है। कराची की एंटी करप्शन कोर्ट ने तडाप केस से यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया। पंजाब असम्बली के इजलास में अपोजिशन का एहतजाज। अपोजिशन लीडर अहमद खान भच्चर ने कहा कि सेनेटर आन अब्बासी पीबी के घर पर धावा बोला गया और गिरफ्तार किया गया। पंजाब हुकूमत की 60 सफात की कारकर्दगी खुल गई है। मियां अस्पताल में दवाइयों की किल्लत है और वज़ीर आला वहां फोटो सेशन करा रही थी। सूबे में आटा चीनी गायब है। मालूम नहीं हुकूमत पंजाब कहाँ है। सुथरा पंजाब को कचरा पंजाब बना दिया गया।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیگر ہائی کورٹ سے ٹرانسفر سٹاف پر مبینہ رشوت ستانی کی شکایات سامنے آ گئیں۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے جسٹس بابر ستار کے سیکرٹری کے خط کا نوٹس لے لیا اور 3 روز میں معاملے کی تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ چیف جسٹس آزاد کشمیر کی چیف جسٹس پاکستان سے ملاقات۔ سپریم کورٹ اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس راجہ سعید اکرم نے جسٹس یحییٰ افریدی کو مبارکباد پیش کی۔ چیف جسٹس آزاد کشمیر نے عدالتی تعاون اور ادارہ جاتی ترقی پر گفتگو کی اور چیف جسٹس پاکستان کو آزاد کشمیر جوڈیشل کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ صدر مملکت نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 10 مارچ کو سے پہر 3 بجے طلب کر لیا۔ صدر نے قومی اسمبلی کا اجلاس 11 مارچ کی صبح 11 بجے طلب کر دیا۔ کراچی کی سڑکوں پر چور اور پولیس کا کھیل۔ سخی حسن کے قریب بائک رائیڈر سے موبائل چھیننے والا ڈاکو پل پر چڑھ گیا۔ بھاگنے کا راستہ نہ ملا تو چھلانگ لگا کر تاروں پر لٹک گیا۔ پولیس نے چادر منگوائی تو درختوں کی طرف بھاگ گیا۔ کافی دیر کی جدوجہد کے بعد ڈاکو زمین پر آیا۔ پولیس ملزم کو تھانے لے گئی۔ جیکب آباد کے علاقے ٹھل سے 9 اساتذہ کے اغوا کی کوشش۔ 3 موٹر سائیکل سوار 9 ڈاکوؤں نے گاڑی پر حملہ کیا۔ لوگوں نے اغوا کی کوشش ناکام بنا دی۔ ملزمان فائرنگ کے بعد فرار ہو گئے۔ ٹھل بی سیکشن تھانے کی حدود میں 2-3 دن پہلے سوئی گیس کے 3 افراد کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ پشاور میں فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل بھائی سمیت جاں بحق 3 افراد زخمی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں بھائیوں کو مسجد جاتے ہوئے قتل کیا گیا۔ واقعہ پرانی دشمنی کا نتیجہ ہے۔ مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بہاول نگر کے علاقے ڈونگا بونگا کے قریب ٹریفک حادثے میں 3 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق۔ خواتین موٹر سائیکل پر سوار تھیں۔ حادثے کے بعد کار ڈرائیور فرار ہو گیا۔ جاں بحق افراد فورٹ عباس سے جا رہے تھے۔ رینجرز اور ایف آئی اے نے جعل سازی میں ملوث گینگ کے کارندے ہارون لطیف مغل کو گرفتار کر لیا۔ انٹیلیجنس کی بنیاد پر کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں چھاپہ مارا گیا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزم جعلی ناموں سے موبائل سمز اور آن لائن موبائل اکاؤنٹ بناتا تھا۔ ملزم اداروں میں ملازمت کے جعلی لیٹرز اور کارڈز بھی بناتا تھا۔ ملزم کو مزید قانونی کارروائی کے لیے ایف آئی اے کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ چنیوٹ میں ریڑھی باد میں تشدد کرنے والے 3 ملزمان گرفتار۔ مقدمہ درج کر دیا گیا۔ متاثرہ نوجوان کی مدعیت میں درج مقدمے میں کہا گیا ہے ملزمان نے خود کو پولیس کا اہلکار ظاہر کر کے تشدد کیا۔ تھانے لے کر جانے کے بہانے اغوا کیا گیا۔ واقعے کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ مراکش کشتی حادثے میں ملوث انسانی اسمگلر سمیت 3 ایجنٹ گجرانوالہ سے گرفتار۔ ترجمان ایف آئی اے نے بتایا کہ ملزم مرزا احسان بیگ نے ایجنٹوں کے ساتھ مل کر شہری کو اسپین بھجوانے کی کوشش کی۔ ملزمان نے شہریوں سے لاکھوں روپے بٹورے۔ لاہور اور سیالکوٹ سے بھی انسانی اسمگلنگ میں ملوث اشتہاری سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت محکمہ آبپاش